हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं आपका दोस्त सोनू पंजाबी। आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल स्वैग कूल। दोस्तों, ज्ञान वापी मस्जिद के ऊपर पाकिस्तानी रोने लगे और अब कश्मीरी ने कहा भारत माता की जय। कश्मीरी बोले कि अब हम पाकिस्तान से पीओके पी लेंगे इंशाअल्लाह। तो आइए देखते हैं पाकिस्तान को कैसी मिर्ची लगी है। मेरा ये पहला वीडियो है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो। हमें देख के बेचारे कांप जाते होंगे, कहते होंगे ले ये फिर आ गए। तो अब बात ये है कि कुछ तो करना ही पड़ेगा ना, तभी कुछ ठीक होगा। खैर, हम जाते जाते फिर एक बार फिर जैद हामिद साहब को याद करते हैं। वैसे भी आज हमारा शो है जैद हामिद स्पेशल। ईरान के अंदर भी बहुत सीरियस है। पाकिस्तान के अंदर भी दहशतगर्दी ईरान से आ रही है। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान को इस वक्त खुदकुशी करवाना चाहते हैं। जैसे कहा कि बलूचिस्तान 44% पाकिस्तान है, हमारी वहां सिर्फ एक कोर है। पूरे बलूचिस्तान में एक कोर है हमारी, और वो फैली हुई है। सो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के खिलाफ ऑपरेशंस के लिए पूरे बलूचिस्तान के अंदर आप उसको निकाल के अगर ईरान की सरहद पे लगा देते हैं तो पूरे बलूचिस्तान के अंदर जो बीएलए को फ्री रन मिलेगा तबाही मचाने के लिए, उसका कौन जिम्मेदार होगा? और फिर पाकिस्तान को क्या फायदा है ईरान के खिलाफ जंग करने का? ईरान से हिमाकत हुई है, ईरान ने जहालत की है, लेकिन वही बात मैं मार्जिन उनको ये दूंगा कि उनके अंदर कॉम्प्रोमाइज एलिमेंट्स हैं, उनके अंदर गद्दार है, जिन्होंने खुद ईरानी रियासत को नुकसान पहुंचाया इस तरह का काम करके। अब वो जो मर्जी इसको डिफेंड करते हैं कि जी हमने तो इसराइली ग्रुप को मारा, तो जैश अदल को मारा, तो फला। आपको हक नहीं है पाकिस्तान के अंदर मारने का। आपको प्रॉब्लम है, पाकिस्तान से बात करें, पाकिस्तान ऑपरेशन करेगा अपने इलाके में, क्योंकि आपको प्रॉब्लम होगी अगर हम अंदर जाके मारे तो, क्योंकि बीएलए भी तो वही है ना, इंडिया भी। जी, और ये थे जैद हामिद साहब जो यही कह रहे थे कि बलूचिस्तान में बार बार जैसे भारत का नाम लिया जाता है कि जी भारत वहां पे मौजूद है, और यही बात एक बार फिर जैद हामिद साहब फिर वही बात कर रहे थे। और लेकिन बहरहाल आज हमने जो है वो कोशिश की थी कि हम जैद हामिद साहब के कुछ क्लिप्स जो हैं वो आपको दिखाएं, और आप लोग यकीनन बहुत लोग इंतज़ार करते हैं उनकी हर नई स्टेटमेंट का। हमें भी बहुत इंतज़ार होता है, हम भी बहुत ख्याल रखते हैं कि जैसे ही वो कोई बात करें तो हम फौरी तौर पे आपको आनी तकलीफ मुझे जिस बात की हुई है वो ये कि पिछले दिनों सऊदी हुकूमत ने भारत से हिंदुओं, मुशरिकों, सिखों और गलीज तरीन नजस मुशरिकों को बुलाकर मस्जिद नबी का दौरा करवाया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी, ये थे जैद हामिद साहब जो कि यकीनन एतराज़ कर रहे थे, जो इंडियन मिनिस्टर गई थी या इंडियन पार्लियामेंटेरियन गई थी सऊदी अरब, उसके ऊपर। लेकिन उससे मुझे सऊदी अरब से याद आया कि जैद हामिद साहब सऊदी अरब नहीं जाते, न जाने क्यों। जब से उनको वो कोड़े पड़े उसके बाद से तो वो गए नहीं। मैंने सॉरी मैंने सुना था कि तकरीबन 200 कोड़े पड़े हैं जैद हामिद साहब को, और किस जुर्म में वो तो पता नहीं, लेकिन ये जरूर सुना है कि 200 कोड़े पड़े। खैर होना नहीं चाहिए, लेकिन खैर उसके बाद मैंने जैद हामिद साहब को सऊदी अरब जाते नहीं देखा। मगर ये जरूर है कि जिस किस्म की बातें वो कर रहे हैं, जिस किस्म के एतराजात वो कर रहे हैं, शायद उनको उस पर शर्म आनी चाहिए कि इस किस्म की बातें करते हुए। लेकिन बहरहाल वो इसी तरह की बातों की वजह से सुने और पहचाने जाते हैं। हम उनका कुछ नहीं कर सकते, हम उनका माइंडसेट चेंज नहीं कर सकते, ये भी बड़े अफसोस की बात है। खैर, हम चलते हैं यहाँ से। आपके साथ फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। और अब तो आप जानते ही हैं कि जैसा मैंने आपको कल भी बताया था कि वीडियोस ज़्यादा आएंगी, और यानी कि 3 से 4 वीडियोस कोशिश है कि आएँ। और उसकी रीज़न यही है कि इलेक्शंस हैं, और इलेक्शन की अपडेट भी हमने आपको देनी है, और क्या क्या हमारे पॉलिटिशियंस बात कर रहे हैं, और क्या क्या हंगामा है यहाँ पे, क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं, वो भी हम आपके लिए लेकर आएंगे। और कोशिश करेंगे कि हम आपको लाइव तो नहीं, लेकिन कुछ रिकॉर्डिंग जो है वो रोड्स के ऊपर जाकर भी हम लोगों से बात करें, और वो भी हम आपको दिखा पाएँ। देखें वो अभी हम कर पाते हैं या नहीं, लेकिन बहरहाल कोशिश पूरी होगी। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। उसमें लोकसभा ने उसकी एक एक्सटर्नल अफेयर्स कमेटी है, उसने एक रिपोर्ट जारी की है ऑन काउंटर टेररिज्म इश्यूज़ के ऊपर। और वो जो रिपोर्ट है दैट रिवॉल्व्स अराउंड पाकिस्तान, जिसमें वो ये उन्होंने जो रिपोर्ट का नाम है वो है काउंटरिंग ग्लोबल टेररिज्म एट रीजनल एंड इंटरनेशनल लेवल, जो ये कह रही है कि जी पाकिस्तान इज़ दी मेन परपेट्रेटर, मेन स्पॉन्सर है जी। पाकिस्तान जो है वो इंडिया के अंदर दहशतगर्दी फैला रहा है, और वो कहते हैं टेररिज्म जो इंडिया के अंदर है लार्जली स्पॉन्सर्ड बाय क्रॉस बॉर्डर, ठीक है जी, और आईएसआई और सेफ हेवंस और मटेरियल सपोर्ट एंड फाइनेंस एंड सो एंड सो। मैंने कभी पाकिस्तान की पार्लियामेंट से ऐसी रिपोर्ट नहीं देखी।
فارن ریلیشنز کمیٹی بھی جو ہے وہ زیادہ آپٹکس پہ کام کرتی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ انڈین جو لیڈرشپ ہے، پولیٹیشنز، اسٹیٹ، ان کا فارن آفس، منسٹری فار ایکسٹرنل افیئرس، کنٹینیوسلی ایک کام کر رہے ہیں ود دا سپورٹ آف دا میڈیا. دے آر ٹارگیٹنگ پاکستان امیڈیٹلی، ہر فورم سے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں. لیکن مجال ہے کبھی پاکستان کی حکومت، جو پارلیمنٹ کی بات کروں گا، حکومت تو ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ کرتی رہتی ہے جب بھی بیٹھتی ہے. اب یہ ایکسٹرنل افیئرس کمیٹی ہے ہر ملک کے اندر، پارلیمنٹ کی، یہ جیسے لوک سبھا ہے تو راجیہ سبھا بھی ہے، تو لوک سبھا اور راجیہ سبھا دونوں کی ایکسٹرنل افیئرس کمیٹی آئی تھنک ہوگی، اور کاؤنٹر ٹیررزم ایشوز کے اوپر. اور اس حوالے سے وہ جناب انہوں نے پاکستان پہ جتنے بھی الزامات لگائے ہیں، اور مزے کی بات ہے وہ کہتے ہیں جی آپ پاکستان جو ہے وہ FATF جو ہے کو رسپانس نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے نہیں. اب اس کو اگر اس کا وہ جسے کہتے ہیں نا، اس کو سمجھا جائے فار ایگزامپل، تو انہوں نے ایک لمبی چارٹ شیٹ دی ہے پاکستان کے خلاف، اور جناب ISI جو ہے اس کے ٹیررسٹ کے ساتھ تعلقات ہیں، LAT JE MHM، اس طرح جتنی بھی، وہ ظاہری بات ہے وہ ایک اسٹینڈرڈ ایک SOP ہے جو انڈین پارلیمنٹ کی اس کمیٹی کو ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز نے فیڈ کیا، بتایا، جو انہوں نے انڈیپینڈنٹ اینالسٹ سے، یا اگر انہوں نے پبلک سے اس حوالے سے سپورٹ لی ہے، ان سے پوچھا، اس نے کمیٹی نے ریکمنڈیشنز دے دیں. اور یہ ایک چیز، اور یہ جسے وہ کہتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں جی ہم بڑے ٹربلڈ نیبرہڈ میں ٹائم پہ اتنی بڑی بڑی سٹیٹمنٹ دینے سے الٹا پاکستان کا نقصان ہوگا. یہ میری پرسنل اوپینین ہے. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بلاول صاحب نے کہا، یہ کل کشمیر ڈے گزرا ہے، انہوں نے یہ بات کیا کہ بھائی اگر میں گورنمنٹ میں آیا تو میں جو ان سے کشمیر آزاد کرا لوں گا. یہ 76 سال سے کشمیر کا آزاد کروانے چل رہے ہیں، ہو کیوں نہیں رہا؟ کیا کہنا چاہیں گے؟ بھائی جان اگر چل رہا ہے تو ہونا تو چاہیے. اگر کوئی ہے ایسا آدمی تو میں کہتا ہوں ویری گڈ، اگر نہیں ہے تو یہ تو نعرے تو سن رہے ہیں ہم. آپ 76 سال سے سن رہے ہیں نا، 40 سال سے تو میں بھی سن رہا ہوں. 76 سال سے ہم ایک قوم نہیں بنے تھے. یہ چیز ہے، میری بات سنیں، آپ بن گئے. جب ایک عظیم قوم بن جاتی ہے نا، تو اپنے فیصلے انسان خود کر سکتا ہے. کسی یہ نہیں ہے فلانا MP چاہیے، فلاں وہ چاہیے، فلاں امریکہ کی صرف ایک قوم بننے سے شعور آتا ہے. ایک قوم بننے سے آپ دیکھیں ترکی کو دیکھیں. اب انڈیا کے اندر یہ جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم کراس بارڈر ٹیررزم فیس کر رہے ہیں. پاکستان بھی یہی کہتا ہے، لیکن کیا پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے وہ دنیا میں اپنے کیس کو ایمپلیفائی کر پا رہی ہے؟ انڈیا کہتا ہے جی ہمارا ٹربل نیبرہڈ ہے پاکستان افغانستان، وہ افغانستان کو بھی اپنا ٹربل نیبرہڈ لیتے ہیں. ان کی جو پارلیمنٹ ہے وہ افغانستان کو بھی اپنی نیبرہڈ میں لیتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس حوالے سے وہ کہتے ہیں جناب کہ جو ریکروٹمنٹ ٹارگٹ ہے، جتنی بھی گلوبل ٹیرر گروپس ہیں ان کا ریکروٹمنٹ ٹارگٹ انڈیا کے اندر ہے. اٹ مینس دے آر ٹارگٹنگ دا مسلم پاپولیشن. وہ اس میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو انڈیا کے اندر مسلمان ہیں وہ بیسیکلی جو گلوبل ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، القاعدہ ہے، ISIS ہے، داعش خوراسان ہے، یا جتنے بھی گروپس ہیں ان کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہی چیز پاکستان کہہ رہا ہے کہ ہم بڑے ٹربلڈ نیبرہڈ میں ہیں. ایک طرف سے انڈیا پاکستان کے اندر دہشت گردی کرا رہا ہے. پہلے پاکستان کہتا تھا جناب کہ انڈیا افغانستان کے راستے سے دہشت گردی کرا رہا ہے. ابھی پاکستان کہتا ہے کہ انڈیا نے، اگلے دن آپ کو یاد ہوگا کہ انڈیا کی جو انڈین ڈیپ اسٹیٹ ہے، جس کے پاکستان کے فارن آفس نے، جو سیکرٹری خارجہ ہیں پاکستان کے، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ کہا کہ انڈین جو ڈیپ اسٹیٹ ہے وہ انوالو ہے، اینڈ دین ان بندوں کا جو تعلق ہے وہ کسی نہ کسی طریقے جہاد کشمیر اور ان سے رہا ہے. سو انڈین لیڈرشپ ایک طرف یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان انڈیا کے اندر دہشت گردی کرا رہا ہے، دوسری طرف پاکستان کے سیکرٹری خارجہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے وہ ایویڈنس موجود ہے کہ انڈین جو ڈیپ اسٹیٹ ہے وہ پاکستان کے اندر کراچی، سیالکوٹ اور مختلف جگہوں پہ جو پاکستانی انوالو ہے. اب دیکھیں یہ جو انڈیا کا مقدمہ ہے، کیا اس کو پاکستان سے کوئی جواب دے گا؟ کوئی بھی پاکستان سے جواب نہیں دے گا. انڈیا اپنی پارلیمنٹ
کی آواز ہے. دیکھیں انڈیا کنسیڈرز کہ ہماری پارلیمنٹ دنیا کی سب سے بڑی پارلیمنٹ ہے. ہم نے اپنی پارلیمنٹ کو ربڑ اسٹیمپ بنا دیا ہے. ہم نے اپنی پارلیمنٹ کی وقت ہی کم کر دی ہے. ہم نے اپنی پارلیمنٹ کی دو طریقے سے وقت کم کی ہے. ایک تو ہم نے اس طرح وقت کم کی ہے کہ جو ہمارے پالیٹیشینز ہیں وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ میں جا کے کیا کر رہے ہیں, باہر چیزیں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے سیٹل کرو, پبلک کے سامنے شور ڈالنے کی کرنے کی ہمیں باتیں کیا ضرورت ہے. سو ہم جو ہے وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھیں گے, وہاں فیصلے کریں گے, پارلیمنٹ میں آ کے اوکے کر کے تو گھر چلے جائیں گے. سو وہ پبلک ڈبیٹس جو ہوا کرتی تھی پارلیمنٹ کے اندر جس کو لارجلی میڈیا کور کرتا تھا, میڈیا جو پاکستانی میڈیا ہے یا کسی بھی ملک کا میڈیا, اس کی جو پرائمری رسپانسبلٹی ہوتی ہے اس کی ٹریننگ میں یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے جو پارلیمنٹ کے اندر ڈسکشن ہوتی ہے اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے